أبي يوزوان زلمي بياركم أبي يوزان وبركاكم بطرمان كان عن ميزان شرمونا بكي والبركة في سرانا كلا كلا غمو كلا كلا رامو اسم دوتر شو اسم دردشو وندي فكيكو كروان بكي كو मोरे लंडे दुपक मेरा का मोरे वांजी कुफक मिराता पमा महीना जिने बिल्लावर कवी अमीना वांजले कुफकिन भाई पलखती तुम का पलकी तुमका यारा तुम का बारा तुमका सीधा उर्बल रुपेली जिरे उपा की तेरी गड़ी वड़ी शीना अरे वशीना आवाज थोड़ी ज्यादा करना अपनी। अच्छा हुआ हाँ यार, अभी तुम बीच में बोलेगे तो ये काम का ऐसा होगा।